सतनाम हाईवे पर गाड़ी चलाता हुआ जा रहा था और साथ ही उसका हेल्पर ट्रक में सो रहा था। बाहर इंतहा की सर्दी थी, मानो सर्दी जान ही ले ले। धुंध की वजह से गाड़ी चलाना बहुत मुश्किल हो रहा था, लेकिन वो गाड़ी को इस कदर तेज स्पीड से चला रहा था कि सामने उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। एकदम से उसने सामने एक परछाई को देखा। उसने समझा कि सामने कोई है। उसने अपने ट्रक की स्पीड को कम करना चाहा, लेकिन ट्रक की स्पीड कम होना बहुत मुश्किल था। सतनाम ने गाड़ी से सर निकाल कर कहा, अरे हट जाओ सामने से, कौन है, हट जाओ। लेकिन वो गाड़ी उस लड़की को कुचलती हुई आगे निकल गई। सतनाम ने जल्दी से ब्रेक लगाई। ब्रेक की आवाज़ से दलबीर उठा। उसने कहा, क्या हुआ, ब्रेक क्यों लगा दी? सतनाम ने कहा, मेरे साथ नीचे उतरो, पीछे कोई है। दलबीर बहुत डरा, लेकिन दोनों पीछे की तरफ जब पहुंचे जहाँ पे वो लड़की उसे दिखाई दी थी, वहाँ पर कुछ भी नहीं था। दलबीर ने कहा, तुमने बहुत ज़्यादा पी ली है, तुम्हें ऐसे ही वहम हो रहा है, गाड़ी में बैठो और हम अपना सफ़र जारी रखते हैं। सतनाम ने भी उसकी बात पर यकीन करते हुए कहा कि हाँ, शायद मेरी इस हालत की वजह से मुझे ऐसा लग रहा है, हम चलते हैं। जब वो गाड़ी में बैठे तो दलबीर ने कहा कि सतनाम, मैं गाड़ी चलाता हूँ, तुम थक गए हो, सो जाओ। दलबीर ने जब गाड़ी चलाना शुरू की तो इतनी ही देर में सतनाम सो गया। सतनाम को सोए हुए अभी 10 ही मिनट हुए थे। उसे ब्रेक की आवाज़ सुनाई दी और जिसकी वजह से उसकी आँख खुल गई। जब उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि सामने शीशे पर एक औरत उसे बहुत ही खौफनाक नज़रों से देख रही है। दलबीर ने कहा कि क्या हुआ सतनाम? सतनाम ने कहा, सामने देखो, शीशे पर कौन है? दलबीर ने कहा, यहाँ तो कोई नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, तमाम दोस्तों को अपने चैनल में वेलकम करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी ही दिलचस्प वीडियोस आपको आगे मिलते रहें। रात के वक्त जब सतनाम और दलबीर गाड़ी चलाते हुए हाईवे पर जा रहे थे तो अचानक से सतनाम को एक लड़की दिखाई दी। उसने गाड़ी की स्पीड को कम करना चाहा, लेकिन गाड़ी लड़की को कुचलती हुई आगे निकल गई। लेकिन जब गाड़ी रोककर देखा तो पीछे कोई नहीं था। दलबीर ने कहा कि तुम थक गए हो, गाड़ी मैं चलाता हूँ। दलबीर गाड़ी चलाने लगा और जब अचानक से ब्रेक लगी तो सतनाम की आँख खुली। सामने बोनट पर एक लड़की सतनाम को घूरे जा रही थी। सतनाम ने कहा, दलबीर देखो बाहर, ये लड़की कौन है, इस वक्त यहाँ क्या कर रही है? दलबीर ने कहा, यहाँ तो कोई नहीं है। सतनाम के पैरों से ज़मीन खिसक गई थी। उसने जल्दी से गाड़ी रुकवाई। दलबीर ने कहा कि पाजी तुम थक गए हो, हम कुछ खा लेते हैं, फिर ठीक हो जाएंगे, फिर अपना सफ़र भी शुरू कर लेंगे। सतनाम ने कहा, हाँ यार, मुझे भी लगता है कि मैंने ज़्यादा पी ली है, मुझे इसलिए ऐसा लग रहा है, चल आजा कुछ खा लेते हैं। दोनों होटल पे पहुँचे और वहाँ खाना खाते हुए सतनाम ने होटल के मालिक से पूछा, ये हाईवे कितना अजीब सा है, ख़तरनाक सा। होटल के मालिक ने कहा, यहाँ तो ऐसे वाक़यात होते रहते हैं, जो भी यहाँ से गुज़रता है उसको एक औरत की आत्मा दिखाई देती है, क्योंकि यहाँ काफ़ी साल पहले किसी ने एक औरत को ट्रक के नीचे कुचल दिया था। उसके बाद से उसकी आत्मा यहाँ भटकती रहती है। सतनाम ये सुनते ही बहुत डर गया, लेकिन उसने कहा कि हमने तो कुछ नहीं बिगाड़ा ना उसका, हमें क्यों कुछ कहेगी? दलबीर ने कहा, नहीं पाजी, एक रात यहीं पे गुजार लेते हैं, मुझे बहुत डर लग रहा है, कुछ भी हो सकता है। सतनाम ने कहा, वाह दलबीर, मैंने उस लड़की को देखा और डर तू रहा है। डरने की कोई बात नहीं, हम चलेंगे, कुछ भी नहीं होगा हमें। खाना खाते ही उसने डांट टपट कर दलबीर को गाड़ी में बिठा लिया। दोनों ने फिर से अपना सफ़र शुरू कर लिया। बातें करते जा रहे थे और दलबीर बहुत ज़्यादा डर रहा था कि वो आत्मा फिर से हमारे सामने ना आ जाए। दलबीर डरते डरते ही सो गया और अचानक से ट्रक को ब्रेक लगी। दलबीर जल्दी से उठा, क्या हुआ सतनाम, ये गाड़ी क्यों रोक दी तुमने? सतनाम ने कहा, गाड़ी का टायर पंक्चर हो गया है। नीचे उतरकर
صحیح کرنا پڑے گا۔ صدنام بہت پریشان ہوا کہ اس وقت مجھے گاڑی کو ریپیئر کرنا پڑے گا۔ خیر لیکن ہچکچاتا ہوا وہ نیچے اترا۔ باہر بہت زیادہ دھند پڑ رہی تھی، کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ گاڑی کے ٹائر کی طرف بڑھا اور وہاں بیٹھ کر دلبیر کو آواز دی، پانا تو لے کر آنا ذرا، یہ ٹائر چینج کرنا ہے۔ دلبیر کو باہر نکلنے سے بہت ڈر لگ رہا تھا، لیکن ڈرتا ہوا باہر نکلا اور ستنام کے ساتھ چپکتے ہوئے بولا، یہ ٹھیک نہیں ہے، ہمیں یہاں سے چلنا چاہیے۔ ستنام نے کہا، ارے کیا ہو گیا ہے؟ ٹائر چینج کریں گے تو کہیں چلیں گے نا، کیا پانا لے کر آ۔ وہ ڈرتا ہوا جب ٹرک کی طرف بڑھا تو جیسے ہی اس نے ٹرک کا دروازہ کھولا، سامنے سیٹ پر ستنام بیٹھا تھا۔ اس نے کہا، یہ لو پانا، اٹھا کر دے دو مجھے۔ اور ساتھ ہی دروازہ بند ہو گیا۔ دلبیر کے ماتھے پر اتنی سردی میں بھی بہت پسینہ آ رہا تھا۔ وہ پھر سے ستنام کی طرف بھاگا اور کہنے لگا، ارے تم تو یہاں ہو، وہاں کون ہے پھر؟ ستنام نے کہا، ارے تو نے چڑھا رکھی ہے، بس کر کچھ بھی نہیں وہاں، چپ چاپ میرے ساتھ کام کروا۔ دلبیر اس کی ڈانٹ ڈپٹ سے چپ تو کر گیا مگر بہت ڈر رہا تھا، اور ڈرتے ڈرتے اس نے کہا، یہ دیکھنا نیچے، یہ ٹرک کے نیچے کوئی ہے، نظر آیا مجھے کچھ۔ ستنام نے نیچے کی طرف جب ٹارچ چلا کر دیکھا تو اسے دو چمکتی ہوئی آنکھیں نظر آئیں۔ اس نے جب نیچے پتھر مارا اور ایک کتا ٹرک کے نیچے سے چیختا ہوا باہر نکل گیا۔ دیکھو یہاں کوئی نہیں ہے، تم فضول میں ڈر رہے ہو، کتے سے ڈر گئے تم۔ پھر سے اس نے اسے ڈانٹ ڈپٹ کر گاڑی میں بٹھا دیا۔ دلبیر بہت ڈر رہا تھا، اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ ستنام ہے یا کوئی اور، یہ میرا دشمن ہے یا دوست، کیونکہ ستنام کی حرکتیں بہت عجیب شکلیں اختیار کر رہی تھی۔ اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں اب کیا کروں، یہ مجھے نقصان پہنچا سکتا ہے۔ گاڑی چلنے کے دوران ہی وہ ڈرتے ہوئے بولا، ستنام ذرا گاڑی روکنا، میں ہلکا ہو لوں ذرا۔ یہ کہتے ہی وہ نیچے اترا اور جنگل کے اندھیروں کی طرف بڑھا، اور اچانک سے اس نے بھاگنا شروع کر دیا۔ وہ بھاگتا گیا اور اچانک سے دوسری طرف جب نکلا تو اسے سڑک نظر آئی۔ وہاں سڑک کے پاس وہ بیٹھ گیا اور کسی گاڑی کے آنے کا انتظار کرنے لگا۔ اتنے میں ہی ایک دور سے آتی ہوئی گاڑی کی ہیڈ لائٹ اسے محسوس ہوئی اور اس نے زور زور سے سامنے ہاتھ ہلانا شروع کر دیا۔ ارے روکو بھیا، گاڑی روکو، مجھے بھی لے چلو، روک لو گاڑی۔ اتنے میں ہی گاڑی اس کے پاس کھڑی ہوئی اور ستنام نے کہا، ارے کہاں رہ گئے تھے تم؟ مجھے وہاں کھڑا کر کے تم یہاں پہنچے ہو، چلو اندر بیٹھو۔ دلبیر بہت ڈر چکا تھا لیکن اسے کچھ سمجھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ ڈرتا ڈراتا ہوا وہ گاڑی میں تو بیٹھ گیا لیکن وہ پسینے سے دربدر تھا۔ ستنام نے اسے بہت ہی عجیب آواز میں کہا، آج سے 3 سال پہلے کیا ہوا تھا؟ کیا کہہ رہے ہو ستنام؟ کیا ہو گیا تمہیں؟ کون سی بات کر رہے ہو؟ مجھے ڈرا کیوں رہے ہو یار؟ بس کرو، کیا ہوا؟ ستنام نے کہا، تمہاری وجہ سے میری موت ہوئی، لیکن اب میں تمہیں بھی نہیں چھوڑوں گی۔ میں 3 سال سے صرف تمہارا انتظار کر رہی ہوں کہ کب تم اس سڑک سے گزرو گے اور کب میں تمہیں موت کے کاٹ اتاروں گی، جیسے تم نے 3 سال پہلے مجھے ٹرک کے نیچے کچل دیا تھا۔ وہ روتے ہوئے بولا، نہیں، میں نے بہت کوشش کی تھی بریک لگانے کی، لیکن میں نے اس دن پی بھی بہت رکھی تھی، ٹرک کی سپیڈ بہت تیز، میں نہیں روک پایا، میری کوئی غلطی نہیں ہے، میں نے تمہیں نہیں مارا، چھوڑ دو مجھے۔ ستنام نے اس کی کوئی بات نہیں سنی تھی کیونکہ یہ ستنام نہیں تھا، اس میں وہی آتما آ چکی تھی۔ اس نے ٹرک میں موجود رسی سے اس کو چاروں طرف سے باندھ دیا اور اسے کہا، تم نے مجھے مارا تھا نا، اب تمہاری باری ہے، اب تمہیں بھی یہ دنیا چھوڑ کر جانا ہوگا۔ اور اس نے ٹرک سے ہی اس کو دھکا دے کر اس کے اوپر سے ٹرک کو گزارتا ہوا اسے کچل دیا
اور وہاں سے نکل گیا۔ کہتے ہیں کہ اس عورت کی آتما آج بھی اسی ہائی وے پر بھٹکتی ہے، شاید وہ کسی اور کے انتظار میں ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔